दुआ मुझे जहर नहीं दे सकती। अगर दुआ ने तुम्हें जहर नहीं दिया तो फिर किसने शोबिस की दुनिया से आप सबको मेरा सलाम। बात करेंगे ड्रामा जान निसार की। एक साइड पर उसके ऊपर तंकीद हो रही है हद से ज़्यादा, दूसरी साइड पर अवाम कुछ चीज़ें जानना भी चाह रही हैं और अवाम उसका एंड भी देखना चाह रही है। अब क्यों तंकीद हो रही है, एंड क्या होने जा रहा है। और मेरी जो वीडियोज़ हैं 70% मैं अपने ऊपर तकब्बुर नहीं कर रहा, मगर वही बात हुई जो कि मैंने कही थी अपनी वीडियोज़ में। आज से पहले भी जाकर आप मेरी वीडियोज़ देख सकते हैं और आज की वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। लोग ये सवालात कर रहे हैं कि यार फिज़ा की जो गलत फहमी है वो कैसे दूर होगी, तो ये भी मैं आज आपको इस वीडियो में वाजे करूंगा। और सारी बात करेंगे दुआ के बारे में। दुआ को जेल से कौन निकालेगा। हर कोई कह रहा है सरफराज निकालेगा, मगर नहीं, यहाँ मामलात कुछ हो रहे हैं, वो भी डिस्कस करेंगे। बड़े बड़े ट्विस्ट होने जा रहे हैं, हद से ज़्यादा इंटरेस्टिंग एपिसोड्स होने जा रही हैं। 3 से 4 एपिसोड हैं टोटल, मगर इन 3-4 एपिसोड में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग वो होगा जो कि कशमाला का जब राज खुलेगा। अब कशमाला का राज किन बातों से खुलेगा उसके बारे में भी डिटेल रखते हैं। फिज़ा की गलतफहमी कैसे दूर होगी उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। सरफराज का जो प्यार जाग उठा है वो सच्चा है या झूठा है उसके बारे में भी डिटेल रखेंगे। साथ ही बात करेंगे कि दुआ और नौशेवान अब दोबारा कब एक हो पाएंगे, आखिरी एपिसोड कैसी होगी, इसके बारे में भी डिटेल रखेंगे। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल मोइन इकबाल आपसे मुखातिब है। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग अपनी कीमती राय का इजहार करते हैं। मगर यहाँ पर बात करेंगे ड्रामा जान निसार की। काफ़ी लोग ये बात कर रहे थे कि यार ड्रामे में ये होने जा रहा है वो होने जा रहा है, मगर मेरी वो वीडियोस आप उठा के देख लें जो कि मैंने इस ड्रामे के बारे में डिस्कस की हैं। मैं अपने ऊपर तकब्बुर नहीं करता, मैं वो बातें नहीं करता जो कि आवाम को सिर्फ एक साइड पर सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए, उनको धोखा देने के लिए, झूठ बोलने के लिए हूँ। अब लोग ये बातें करना शुरू हो गए कि यार दुआ की जो जान है वो सरफराज बचाएगा और दुआ को जेल से सरफराज निकालेगा, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ। इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि यार फिज़ा की गलतफहमी कैसे दूर होगी। आने वाली एपिसोड्स में आपको क्या दिखाया जाएगा इसकी तो डिटेल रखूंगा ही रखूंगा, मगर इस टाइम पे फिज़ा की गलतफहमी कैसे दूर होगी उसके बारे में डिटेल रखते हैं। फिज़ा की गलतफहमी जो है, दुआ का जब राज खुलेगा, सरफराज का सारा कुछ किया छठा उसकी बहन खोलेगी, यानी सुंबुल खोलेगी, क्योंकि सुंबुल कहीं ना कहीं सारी चीज़ों को जान जाएगी। वो छुप के सरफराज की बातें सुन लेगी या उनको देख लेगी साथ, जिसके ऊपर फिज़ा को वो बोलेगी, फ़ोन करेगी और पूरी डिटेल देगी कि तुम जो दुआ के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हो वो हद से ज़्यादा गलत है। असल में तो तुम्हारी बहन ही है जो तुम्हारा घर बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे रही थी। फिज़ा की गलतफहमी यहाँ पर दूर होगी, मगर आने वाली एपिसोड से पहले पूरी डिटेल शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दिखाया जाएगा कि दुआ को जो है जेल से, जो लोग कह रहे थे ना सरफराज निकालेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अब्बा सही जाके निकालेंगे। अब्बा सईद जेल में जाएंगे और वो बोलेंगे कि दुआ जो है इस टाइम पे तुम्हें सिर्फ मैं एक चीज़ से तुम्हारी ज़िंदगी बख्श रहा हूँ कि अपनी बेटे की खातिर अगर तुम्हारे में थोड़ी बहुत भी गैरत है, इज्जत है, तो आज के बाद एक शर्त है मेरी कि तुम मेरे बेटे की ज़िंदगी में यानी नौशेवान की ज़िंदगी में कभी नहीं आओगे। आपको ये चीज़ दिखाई जाएगी जिसके ऊपर दुआ जो है हद से ज़्यादा परेशान हो जाएगी। दुआ अभी भी वही चीज़ सोचेगी कि यार मैंने तो ऐसा किया नहीं है। जिसके बाद आपको लेके जाया जाएगा दुआ को फिज़ा के तरफ, यानी घर में अपने लेके जाएंगे दुआ के माँ बाप। जैसे ही माँ बाप उसको लेके जाएंगे तो फिज़ा वही पागलों वाली हरकतें करेगी, वही रिएक्ट करेगी, वही सारा कुछ करेगी। ड्रामा हद से ज़्यादा ड्रैग कर दिया गया, मगर अब जो है सारी चीज़ें जितनी बिगड़ी हुई हैं उसको संभालने में टाइम लग रहा है, जो कि 3 से 4 एपिसोड इसकी लगेंगी। अब क्या करेगी फिज़ा, दुआ को बेइज्जत करेगी कि तुम फिर यहाँ पर आ गए हो, तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था, ये नहीं था, वो नहीं था। जिसके ऊपर जो दुआ की वालदा वो बोलेंगी फिज़ा तुम्हें खैरियत है, आगे से रिएक्ट करेगी फिज़ा ठीक ठाक। उसके बाद आपको दिखाया जाएगा कि जहाँ पर कशमाला जो है अब्बा सईद से बात कर रही होगी और अब्बा सईद उसको नौशेवान को कह रहा होगा कि थोड़े दिन दुआ को जेल में हो रहने देते तुम। कशमाला बिल्कुल सही कह रही है, वो तुम्हारी जान ले सकती थी। जिसके ऊपर नौशेवान रिएक्ट करेगा और नौशेवान कहेगा अब्बा सईद मेरी जान पहले से जा चुकी है, जो कि हद से ज़्यादा इमोशनल होगा सीन। उसको आवाम देखेगी और दूसरी साइड पर आपको दिखाया जाएगा कि कशमाला जो है मुंह उतरा होगा, वो नई चाल चलने की सोचेगी, वो नई चाल से दुआ को घेरने की कोशिश करेगी। मगर यहाँ पर एक साइड पर आपको भी दिखाया जाएगा कि दुआ जो है हर हाल में
اس ٹائم پہ نوشیوان سے ملنے کی کوشش کرے گی اور ملنے کے لیے اس کو دیکھنے کے لیے اس کی خیریت پوچھنے کے لیے ہاسپٹل آئے گی، جس کے اوپر جعفر ریئیکٹ کرے گا۔ جعفر بولے گا میں کسی صورت بھی آپ کو اندر نہیں جانے دے سکتا، جس کے اوپر دعا بولے گی جعفر میں تمہارے پیر پکڑتی ہوں، میں تمہیں اس ٹائم پر جو تم کہو گے وہ کروں گی، میں اس کو دور سے دیکھوں گی، میں اس سے بات بھی نہیں کروں گی، اور میں یہاں سے کیا سب کی زندگی سے دور چلی جاؤں گی۔ یہ میں واضح کر رہا ہوں، یہ بات پہ غور کیجیے گا، سب کی زندگی سے میں دور چلی جاؤں گی۔ جعفر جو ہے اس کو جب دیکھے گا اتنا روتا ہوا گڑ گڑاتا ہوا، جعفر کے ذہن میں 100 سوالات اٹھ جائیں گے وہاں پر۔ جعفر جو ہے خیر اس کو دیکھنے دے گا، مگر اس کے بعد دعا وہاں سے چلی جائے گی، جس کے اوپر نوشیوان کے دل میں کچھ نہ کچھ جاگے گا، اور نوشیوان کہے گا کہ دعا مجھے زہر نہیں دے سکتی، دعا ایسا نہیں کر سکتی، جس کے اوپر جو اما صحیح ہیں وہ بولے گی کہ اگر دعا نے نہیں دیا زہر تو کس نے دیا ہے، جس کے اوپر کشمالہ پھر ایک دفعہ کہتے ہیں نا جب چور پڑا وہ کشمالہ جو پھوپھی کا کردار ادا کری، ویسے کشمالہ کو میں اس طرح دیکھنا چاہتا ہوں جس طرح اس کو گھسیٹا جائے، مارا جائے، اس کو طلاق دی جائے، اور اس کو بتایا جائے کہ یار تو کون ہوتی ہے اتنا بڑا جو پورے گھر کا تو نے ماحول خراب کیا۔ کشمالہ کا خیر وہ حال جو ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں، وہ آپ لوگ بھی دیکھنا چاہتے ہوں گے، اس کے بارے میں آپ نے بھی بتانا ہے کہ کشمالہ کا کیا حال دیکھنا چاہتے ہیں، کیا اس کو صرف طلاق ملنی چاہیے یا اس کو سبق بھی سکھانا چاہیے۔ وہاں پر کشمالہ کا منہ لال ہوگا اور کشمالہ بولے گی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں نے ان آنکھوں سے دیکھا ہے جو ناگن والی آنکھیں ہیں، میں نے دیکھا ہے ان کو زہر دیتے ہوئے، تم کیسی بات کر رہے ہو۔ جس کے اوپر جب نوشیوان ڈسچارج ہوگا، نوشیوان گھر پہ جائے گا تو نوشیوان پوچھے گا دعا کا سامان کدھر ہے، دعا کی مجھے کوئی چیز نظر نہیں آ رہی اس گھر میں، دعا کی کوئی چیز یہاں پر نہیں پڑی ہوئی۔ تو وہ آگے سے کشمالہ جو ہے ایک اور بے وقوفی کر بیٹھے گی، جب یہ بے وقوفی کرے گی نا اس کو یہ چیز سمجھ نہیں آئے گی کہ اس سے پہلے جو نوشیوان ہے وہ فون کرے گا دعا کو، اور دعا بولے گی کہ میں قسم کھاتی ہوں میں آپ سے آج بھی بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، میں آپ کو کبھی زہر نہیں دے سکتی، میں آپ کے ساتھ کبھی یہ کام نہیں کر سکتی۔ جس کے اوپر نوشیوان کو شک ہونا شروع ہو جائے گا۔ میں نوشیوان جب اس سے کشمالہ سے پوچھے گا کہ میری یہ دعا کہ مجھے اس گھر میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی، تو کشمالہ آگے سے ریئیکٹ کرے گی، کشمالہ بولے گی کہ دعا جو ہے آپ سے مرنے سے پہلے ہی اچھا ہے دونوں اپنا سامان لے کے بھاگ گئی ہے، وہ انتظار کریے بس آپ کے مرنے کا، اس کے بعد وہ دو شادی کریں گے، وہ خوش رہیں گے آپس میں، آپ اس چیز کی ٹینشن نہ لیں، آپ اچھے سے اپنا خیال کریں، آپ کو ریسٹ کی ضرورت ہے۔ یہ باتیں کرے گی مگر وہ یہ نہیں جانتی کہ سرفراز جو ہے اس کو پھنسا دے گا بری طرح، کیونکہ اس ٹائم پہ سرفراز جو ہے وہ وہاں گھر پہ تو نہیں ہوگا۔ جب یہ ساری چیزیں اس کو پتہ چلیں گی، نوشیوان کو پتہ چلیں گی، اور نوشیوان کی طبیعت خراب ہوگی، اور کشمالہ آئے گی اس کے کمرے میں، وہ بولے گی کہ آج رات میں آپ کے پاس رک جاتی ہوں۔ کشمالہ سوچ رہی ہوگی جو اس کو دعا کو عزت دے رہا ہے شاید میں اس کے پاس رکھوں، ساتھ لیٹوں گی، وہ مجھ سے پیار کرے گا، ایسی غلط فہمی ہے کشمالہ کی۔ خیر پھر کیا کرے گا نوشیوان؟ اب نوشیوان یہ باتیں تھوڑی آگے پیچھے ہو سکتی ہیں مگر سیم ٹو سیم اسی طرح کی چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ اب نوشیوان لگائے گا جعفر کو اپنے کام پر، وہ سین جو سب کچھ کلیئر کر دے گا۔ نوشیوان جعفر کو بولے گا پتہ کر دعا کہاں پر ہے، مجھے دعا چاہیے، مجھے دعا اس ٹائم پہ چاہیے، جس ٹائم پہ ساری نوشیوان چیزیں پتہ کرے گا اور آ کے اس ٹائم پر نوشیوان کو بتائے گا، نوشیوان شدید ریئیکٹ کرے گا۔ یہ ایپیسوڈز آنے والی آپ کو دکھائی جائیں گے، اور دوسری سائڈ پر جو سنبل ہے وہ اپنی بھائی کا سچ بتانے کے لیے فضا کی غلط فہمی دور کرے گی، اور جب فضا کی غلط فہمی دور ہوگی وہ ٹوٹ کے روگی، میری بہن یہ تھی، میری وہ بہن تھی، تو انہیں تو بہن کی عزت ہی نہیں تھی۔ خیر لوگ تو تجھے صحیح کہہ رہے ہیں کہ تجھے نہ میاں سے عزت ملی، تجھے تو میاں کو اس ٹائم پہ پوچھنا چاہیے گا۔ اب لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کیا سرفراز کا پیار اور ہمدردی سچی ہے دعا کے لیے؟ تو میں آپ لوگوں کو ایک چیز واضح کر دیتا ہوں کہ جب ان کا پلان بیٹھا تھا کہیں نہ کہیں سرفراز کے دل میں اس کے لیے جذبات ہیں، قدر ہے، کہ جب ایک پلان بنا رہے تھے، سب چیزیں کر رہے تھے، تو سرفراز نے سب سے پہلی شرط یہ رکھی تھی کہ ہم اس کو نوشیوان سے میں اس کو دور کروں گا مگر اس کے ساتھ ایسا ویسا کچھ نہیں کرنا۔ اب جب اس کشمالہ نے ایسا ویسا ساری چیزیں کر دی تو اب جو ہے سرفراز جو ہے اپنا ریئیکٹ کرے گا، مگر سرفراز کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ جب انسان سچی سائڈ پر آ جاتا ہے تو ان کو ان چیزوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے جو اس نے پیچھے سارے کرتوت کیے ہوتے ہیں۔ اب کشمالہ کا جو حال ہے وہ آخری 2 ایپیسوڈز میں آپ کو دکھایا جائے گا، مگر میں جو چاہ رہا ہوں، میں چاہ رہا ہوں کشمالہ کو ایک دفعہ 2-4 چپیڑیں زور کی لگائی جائیں، اس کو طلاق دی جائے، اس کو جیل بھجوایا جائے، اور اس کی یہ چیز جب سامنے آئے گی کہ اصل میں اس کے بھائی کو بھی اس انجام تک لانے والی کشمالہ ہے، پھر جو انجام ہوگا وہ دیکھنے والا ہوگا۔ حد سے زیادہ انٹرسٹنگ ایپیسوڈ اس وجہ سے ہونے جا رہی ہے کیونکہ ان لوگوں نے ڈرامے کو اتنا ڈریگ کیا، اتنا لٹکایا، اتنا کھینچا کہ وہ ساری چیزیں ہر ایک کی اتنی دور دور ہو گئی ہیں کہ اب اس کو جب قریب کرنے کی کوشش کریں تو اس میں ٹائم لگ رہا ہے۔
जब आपको पता है ड्रामा रिकॉर्ड किया जाता है, जब अच्छा ड्रामाज होते हैं वो 40 से 45 एपिसोड में ख़त्म कर देते हैं, मगर इस ड्रामे को इतना लटका दिया गया, एक दूसरे में गलत फहमियाँ इतनी पैदा कर दी गई, एक दूसरे में इस खिचड़ी इतनी ज़्यादा पका दी गई है, अब उसको समेटने में इन लोगों को टाइम लग रहा है। तो कुछ लोग ये जानना चाह रहे हैं इसका हैप्पी एंड होगा या सैड होगा, तो इसका एंड जो है हैप्पी होगा। कोई जब जाफर ढूंढ लेगा, जब पता चल जाएंगे सारे राज, तो फिर उस टाइम पे नौशवान उस एक्शन में आएगा जिस एक्शन में आवाम उसको देखना चाहेगी। जानिसार इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। अब आपको क्या लग रहा है और आप ये ड्रामा क्यों देख रहे हैं, आप और इस ड्रामे में कौन सा करेक्टर, कौन सा किरदार आपको ज़्यादा पसंद है, अपनी कीमती राय का इज़हार कीजिएगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।